कसम नसीब ड्रामे के अंदर अब फवाद बेचारे के ऊपर इल्ज़ामात लगना शुरू हो गए, क्योंकि अब मतलब मैं आपको बता दूं किस तरीके से ये जो समीर है ये फवाद को बोलता है तुम जो है देखो अपना जो है फ़ोन चेक करवाओ, मुझे जो है कुछ चेक करना है। रुखसार भी वहाँ पर खड़ी हुई होती है, ये सब कुछ देख रही होती है, लेकिन ना तो फवाद को रोकती है ना ही समीर को रोकती है, क्योंकि दरअसल वो चाहती यही है कि समीर और फवाद एक दूसरे के साथ लड़ें और ताकि ये सब जो है तमाशा देखे। रुखसार ये चाहती भी बिल्कुल वही है जो कि होगा नहीं, क्योंकि अब समीर जो है समझदार हो गया है। यहाँ पर आपको बता दें फवाद बोलता है देखो मैंने कोई ऐसी तस्वीर नहीं ली, और अगर ली भी है तो तुम्हें क्या मसला है। वहाँ पर जो समीर है वो बोलता है देखो पहले मुझे पता था कि तुम्हारी जो है मंगनी हुई है, इसी वजह से मैं चुप करके गया था, लेकिन देखो अब जो ऐसी कोई बात नहीं होगी। अगर तुम ऐसा कुछ सोच रहे हो तो तुम्हारी गलत सोच है, आइंदा जो है याद रखना मैं तुम्हारे साथ अच्छा नहीं करूँगा। मैं तुम्हारी मंगेतर को भी मैंने देखा है और मुझे यही लगता है कि तुम सिर्फ़ और सिर्फ उसी के साथ शादी करना चाहते हो, लेकिन फवाद मुझे बस इतना चेक करना है कि तुम्हारे मोबाइल में मेरी बीवी की पिक्चर्स हैं या नहीं है, क्योंकि ये मसला मेरी इज़्ज़त का है, मेरी बीवी का मसला है, ज़ाहिर सी बात है तो गुस्सा तो करूँगा ही। फवाद बोलता है देखो समीर तुम्हें किसी न किसी ने तो ज़ाहिर सी बात है उकसाया है ये सब करने के लिए। तो समीर बोलता है फवाद तुम पागल हो गए हो, कौन मुझे इस तरीके से करने के लिए भला उकसाएगा, और किसी में ज़रूरत है कि समीर को जो है अपने इशारों पर नचाए। यहाँ पर आपको बता दें अब जो मनाइल के अंकल है वो क्या करने वाले हैं, मनाइल को बोलते हैं देखो बेटा मैं पहले ही जानता था कि तुम जो है शादी करना चाहती हो, लेकिन मैं ये बिल्कुल भी नहीं जानता था कि फवाद ही वो लड़का जिसके साथ तुम शादी करना चाहती हो। देखो मैं तुम्हें एक अच्छा जो है मशवरा दे रहा हूँ जिससे कि तुम्हारी ज़िंदगी बच जाएगी और फवाद की भी। देखो वो ये मशवरा है कि तुम जो है जितना जल्दी हो सके फवाद से जो है दूर हो जाओ, क्योंकि देखो तुम्हारी ज़िंदगी का सवाल है, फवाद तुम्हें वो सब कुछ नहीं दे पाएगा जो तुम्हारी ज़िंदगी में मतलब जो तुम्हें चाहिए होगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ फवाद जो है मनाइल को ये सब कुछ सुनने को जब मनाइल मतलब सब कुछ जो है फवाद को बता देती है तो फवाद बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाता है कि क्या सच में मैं इतना ज़्यादा गिरा हुआ हूँ कि कोई भी मुझसे बात तक करने के लिए जो है मतलब नहीं चाहता, और अब जो मनाइल है ये भी मेरे ऊपर शक करने लगी है कि फवाद के पास आखिर है ही क्या भला। यहाँ पर आपको बता दें इंटरेस्टिंग स्टोरी इस ड्रामे की किस किस तरीके से जो रुखसार है इन्होंने मतलब ये जो समीर की बीवी है इनकी जो पिक्चर्स वगैरह थी वो तो ले ली, लेकिन अब सारा का सारा इल्ज़ाम जो है वो फवाद के ऊपर आ चुका है कि ये सारी की सारी पिक्चर्स जो है फवाद ने भी ली है, रुखसार ने भी ली है। इसी वजह से तो रुखसार बोलती है देखो फवाद ये पिक्चर मैंने तो नहीं ली, क्या ये तुमने ली है। दरअसल वो फवाद बेचारे को फंसाना चाहती थी ताकि कैसे भी करके फवाद को फंसाना है। यहाँ पर आपको बता दूं इंटरेस्टिंग स्टोरी इस ड्रामे की कि अब रुखसार ये सब कुछ करने वाली है, लेकिन उसको नहीं पता उसके पीछे पीछे आखिर होने क्या वाला है, और उसको ये ज़रा सा भी नहीं पता कि रुखसार ये सब कुछ जो फवाद के लिए कर रही है मतलब समीर को भड़का रही है बार बार, लेकिन अब जो रुखसार के साथ होना है वो तो वो खुद जानती तक नहीं कि आखिर उसके साथ होना क्या है। दरअसल मैं आपको बता दे रहा हूँ मोना को जो है कहती है रुखसार कि देखो कोई भी बात होगी तो मुझे सबसे पहले बताओगी, फवाद अगर इस घर से जाएगा तो तुम्हें पूछ के जाएगा, ऐसे तुम उसे नहीं जाने दोगी। यहाँ पर आपको बता दें मनाइल अब फवाद को जो मतलब लेके आती है रुखसार के घर से। देखो फवाद जहाँ इज्जत ना हो वहाँ नहीं रहना चाहिए, लेकिन फिर फवाद दोबारा से वापस आ जाता है रुखसार के पास, और फवाद रुखसार को बोलता है देखो रुखसार मनाइल मुझे इसी वजह से लेके गई थी, जाहिर सी बात है तुम लोग मेरे से जो है बदतमीज़ी कर रहे थे, इसी वजह से मैं वहाँ से चला गया था। अब जी आने वाले एपिसोड कैसा मेरा नसीब की बात कर ले तो अब ये जो रुखसार है ये क्या करने वाली है। सबसे पहली बात तो ये जो रुखसार है ये करेगी ये कि सीधा सीधा फवाद को बोल देगी देखो फवाद तुम्हें अगर इस घर में रहना है और मेरा मैनेजर बनना है तो तुम्हें जो है जाहिर सी बात है हर एक काम करना होगा। यहाँ पर फवाद बेचारा मजबूर हो जाता है मतलब ये सब कुछ सोचने के लिए। अब रुखसार को नहीं पता कि इकरार चौधरी दोबारा से वापस आ रहा है और उसी रुखसार को जो है अब इकरार सबक सिखाने वाला है, लेकिन रुखसार अपने मामलों में ही अभी गुम है। लेकिन देखना दोस्तों रुखसार को ऐसा झटका लगेगा कि रुखसार ही परेशान होकर रह जाएगी कि मेरे साथ ऐसा कैसे हो गया, मुझे पता तक नहीं चला ये भला क्या हो गया। आने वाली एपिसोड इंटरेस्टिंग होने वाली है कैसा मेरा नसीब की, क्योंकि इधर अब इकरार चौधरी वापस आने वाला है, क्योंकि अब इकरार चौधरी अपनी ऑफिस की तैयारियां कर रहा है कि जैसे ही मेरी ऑफिस बन जाएगी मैं फ़ौरन से ही अपनी ऑफिस बना लूँगा।
اور رخسار کے جتنے بھی بندے ہیں وہ ان سب کو میں جو ہے ہائر کر لوں گا۔ یہاں پر یہ آپ کو بتا دیں رخسار اب بہت زیادہ پریشان ہے پہلے بھی لے کر، مطلب کیونکہ فواد کی وجہ سے، کہ فواد نے یہ سب کچھ جو بھی کیا ہے ظاہر سی بات ہے اپنے فائدے کے لیے ہی کیا ہے، لیکن رخسار کو یہ لگتا ہے کہ فواد نے یہ سب اس کو چڑھانے کے لیے کیا ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اگر انہوں نے کیا بھی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اسے جو ہے مجھ سے پوچھ کے ہی کرنا چاہیے تھا، انہوں نے غلط کیا ہے۔ کیونکہ اگر وہ منائل کے ساتھ گھومتا ہے تو ایک بات اس کو یاد رکھنی چاہیے کہ اس سب کی ذمہ دار منائل ہے، کیونکہ شہریار کی وجہ سے ہی ظاہر سی بات ہے فواد آج میرے ساتھ کام کر رہا ہے، میرے پاس جو ہے فواد کام کر رہا ہے صرف اور صرف شہریار کی وجہ سے۔ اگر فواد کو یہ لگتا ہے تو اس کی بالکل ہی غلط فہمی ہے، کیونکہ وہ جو ہے غلط سوچ رہا ہے، غلط مطلب کہہ رہا ہے، کیونکہ بار بار فواد کو میں کہہ چکی ہوں کہ دیکھو فواد اپنے کام سے کام رکھو، میرے گھر میں رہو اور آفس کا کام ختم کرو، لیکن یہاں پر فواد کیا کرتا ہے بار بار منائل سے ملتا ہے۔ اب ویسے سوچا جائے تو فواد بھی بہت زیادہ مطلب پریشان ہے کہ کس طریقے سے یار اب منائل بھی مطلب اس سے پیار کرتی ہے، فواد بھی اس سے پیار کرتا ہے۔ منائل بار بار سوچتی ہے فواد آخر مجھ سے کیا ایسا کہنا چاہ رہا تھا کہ انکل بیچ میں آ گئے۔ دراصل فواد جو ہے آپ لوگوں نے دیکھا ادھر منائل کے پاس آیا ہوا تھا، فواد منائل سے کچھ کہنے ہی والا تھا کہ منائل کے انکل جو ہے وہ وہاں پر آ جاتے ہیں اور منائل کو بولتے ہیں دیکھو منائل آج فواد یہاں پر آیا ہوا ہے، مطلب وہ ایسے ہی کہہ دیتا ہے، لیکن جو ان دونوں کی بات تھی وہ بات یہ تھی کہ فواد بولتا ہے منائل کو کہ تمہاری دل میں میرے لیے محبت ہے، لیکن میرے دل میں بھی اگر میں تمہارے لیے کچھ ہو تو وہاں پر جو ہے انکل آ جاتا ہے منائل کا، تو وہاں پر جو وہ سارے کا سارا مسئلہ ہے جی وہ وہاں ہی پڑ جاتا ہے اور کچھ بھی آگے نہیں بڑھتا۔ اب سمیر معافی پہلے فواد سے مانگ لیتا ہے اور دوبارہ سے فواد کو بولتا ہے فواد تم نے یہ کیا ہے۔ دراصل سمیر بیچارے کو بار بار رخسار جو ہے تنگ کرتی ہے، فواد تمہاری بیوی کے ساتھ مطلب یہ کیا انہوں نے اپنی پکچرز، تمہاری بیوی کی پکچرز اپنے فونز میں رکھی ہوئی ہیں اور یہ سب کچھ۔ لیکن یہاں پر آپ کو انٹرسٹنگ اسٹوری اس ڈرامے کی بتا دیں کہ کس طریقے سے اب اقرار چودھری دوبارہ سے واپس آنے والا ہے، اور یہ جو اقرار ہے یہ کرے گا کیا یہ بھی ہم آگے آپ کو بتائیں گے۔ دراصل دوستو اس ڈرامے کی جو اسٹوری ہے وہ اور بھی زیادہ بڑھتی ہی جا رہی ہے اور اچھی اچھی اسٹوری اس ڈرامے میں ایڈ کی جا رہی ہے۔ اب اقرار چودھری کی بات کر لیں تو اقرار چودھری کرنے یہ والا ہے، سب سے پہلے انہوں نے فواد کو اپنے ساتھ ملا لیا ہے تاکہ اس کا جو بھی کام ہو وہ فواد کر سکے۔ اسی وجہ سے تو مطلب اقرار چودھری جلد از جلد سارا کا سارا کام ختم کر کے دوبارہ سے واپس آ رہا ہے۔ اور دوسری جانب ہم دیکھ لیں ادھر تو یہ جو منائل ہے جی یہ کیا کر رہی ہے، یہ بار بار فواد کو یاد کرتی ہے اور منائل اپنے انکل کو بولتی ہے دیکھو اگر انکل آپ یہ چاہتے ہو کہ میں جو ہے پاپا سے بات کروں گی تو تمہاری آپ کی غلط فہمی ہے، میں ایسا نہیں کروں گی، کبھی بھی نہیں کروں گی، کیونکہ وہ مجھے چھوڑ کر شانزے کے پاس گئے تھے، اب اس کو اس کا حساب دینا ہی ہوگا اور وہ شانزے کے پاس ہی رہے، میں جو ہے اس کے ساتھ اب بات تک نہیں کروں گی۔ انکل منائل کا بولتا ہے دیکھو بیٹا تم غلط سوچ پر ہو، تم غلط راہ پر ہو، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، دیکھو وہ جیسا بھی ہے تو تمہارا جو ہے پاپا ہے اور تمہیں ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں پر جی آپ کو بتا دیں انٹرسٹنگ اسٹوری اس ڈرامے کی کہ کس طریقے سے اب یہ سب کچھ اس ڈرامے میں ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کیسا میرا نصیب کی نیکسٹ ایپیسوڈ اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، اور نیکسٹ ایپیسوڈ کا میں نے آپ کو ریویو کیا، پریڈکٹ کیا، نیکسٹ ایپیسوڈ کو ریویو کیا اپنی پروڈکشن کے مطابق۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بائے۔